अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ सुबुही उस्मान और आप देख रहे हैं सुबुही का पाकिस्तान। दोस्तों, डॉक्टर फ़ातिमा जो हैं, डॉक्टर फ़ातिमा के बारे में रात को ज़ुनैरा महाम ने काफ़ी डिटेल में हम लोगों को बताने की कोशिश की कि डॉक्टर फ़ातिमा जो हैं वो कितनी काबिल डॉक्टर हैं, उनके पास कितनी डिग्रियां हैं, वो किस किस जगह पे कहाँ कहाँ कैसे कैसे इलाज कर चुकी हैं। और उसके बाद ज़ुनैरा महाम जो है ख़ुद एक टीचर बन गई और टीचर बन के मुख्तलिफ़ जो हमारे यूट्यूबर्स हैं, जो हमारे एंकर्स हैं, जो सहाफ़ी हज़रात हैं, फिर से वो उनकी गलतियाँ निकालना शुरू हो गई कि जो फ़लाना यूट्यूबर है वो साइकोट्रिस्ट को गलत बोलता है, वो साइकोट्रिस्ट बोलता है। फिर ज़ुनैरा महाम ने कहा कि एक जो है वो साइकल्ट्रिस्ट बोलती हैं। तो मेरा ज़ुनैरा महाम को कहना ये है कि सबसे पहले तो आपको तसहीह की ज़रूरत है। अव्वल तो किसी भी सहाफ़ी की लबो लहजे पर आप बात नहीं कर सकती। ज़ुनैरा बात कर रही थी सकलैन शाहिद के बारे में। मैं जो है उनके काफ़ी ज़्यादा प्रोग्राम्स देखती हूँ और उनको फॉलो करती हूँ और बहुत ही अच्छे रिपोर्टर हैं, बहुत ही अच्छी खबरें देते हैं। उनके बात करने का एक अपना स्टाइल है, उनके लहजे का एक अपना एक्सेंट है। वो उसी अंदाज में जो है जुमले वगैरह बोलते हैं, लेकिन उससे ये कहीं से भी पता नहीं चलता कि वो जाहिल हैं या उनको अल्फाज बोलने नहीं आते हैं। मकसद ख़बर से होता है, ख़बर सही होनी चाहिए, ख़बर सच्ची होनी चाहिए, ख़बर में कोई दम होना चाहिए, ना बजाय इसके कि आपके जो वर्ड्स होते हैं आप उनको किस तरह से अदा कर रहे हैं उसके बारे में देखा जाए। अगर इसी तरह से देखना है तो फिर सबसे पहले तो ज़ुनैरा महाम को तसहीह की ज़रूरत है। ज़ुनैरा महाम को बहुत ही जमा के साइकियाट्रिस्ट कर के बोलना पड़ रहा था। साइकियाट्रिस्ट करके बोलने की आपको ज़रूरत नहीं है, आप आराम से उर्दू में माहिर नफ्सियात ही कह दें। लेकिन क्योंकि आपकी उर्दू भी ठीक नहीं है, मुझे नहीं पता वो कलई कलई किस चीज़ को बोलती हैं। मैंने उर्दू एडवांस भी पढ़ रखा है, मैं खुद उर्दू स्पीकिंग हूँ, मुझे आपकी उर्दू की बिल्कुल भी समझ नहीं लगती। खैर छोड़ें इस बात को, मैं यहाँ पर टीचिंग करने के लिए या किसी के अल्फाजों की तसहीह करने के लिए नहीं बैठी हूँ। हाँ, मगर इस चीज़ को, दुख को आप लोगों से शेयर करना चाह रही हूँ, आप लोगों को बताना चाह रही हूँ कि कितनी गंदी और घटिया हरकत अब इस गैंग ने की है। जिस डॉक्टर साहिबा की रात को डेफिनेशन ज़ुनैरा महाम बैठकर दे रही थी, आप ये देखें कि उस डॉक्टर को बच्ची की जहनी नशोनुमा के लिए लगाया गया था। उस डॉक्टर को बच्ची के जहन पे जो तबाहियाँ बीती हैं, जो उसकी जहनी हालत अब हो चुकी है, उसको बेहतर करने के काम पर लगाया गया था। लेकिन आफरीन है गोगा गैंग के ऊपर, इन्होंने इतनी ज़बरदस्त चाल चली और ऐसे वक्त में चली कि जब वालदैन को बच्ची से गाहे बगाहे मुलाकात करने की इजाज़त दे दी गई, महीने में 2 मरतबा उनको मिलने की इजाज़त दे दी गई, तो उस वक्त में गोगा गैंग ने एक इस तरह की चाल चली कि एक ऐसी डॉक्टर जो कि उनकी डॉक्टर थी उसको शेल्टर होम में लगवाया। और क्या कहते हैं, उस डॉक्टर ने बजाय इसके कि बच्ची के जहनी नशोनुमा पर वो काम करती, उल्टा जो ज़हीर गैंग का प्रोपेगेंडा था वो लेकर वो शेल्टर होम में पहुंच गई। और उसने हर दिन वो बच्ची की काउंसलिंग क्या करती रही, ये सुनकर आप लोगों को शदीद दुख होगा कि हम और आप ये समझ रहे थे कि वहाँ बच्ची की जहनी नशोनुमा हो रही है, उसकी नफ्सियात को बेहतर करने के लिए काम किया जा रहा है। लेकिन डॉक्टर फ़ातिमा साहिबा ने क्या काम किया कि पहले दिन घुसते ही उन्होंने दुआ ज़हरा को ये बताया कि भाई तुम तो एक शादीशुदा लड़की हो, तुम्हारा शौहर बाहर तुम्हारी वजह से जलीलो ख्वार हो रहा है, अदालतें भुगत रहा है, तुम यहाँ पर क्यों बैठी हुई हो? तुम तो कोई भी स्टेप ले सकती हो, तुम बालिग हो, तुम्हें चाहिए कि तुम फौरी तौर पर यहाँ से निकलो और उसके बाद अपने शौहर के साथ अपने घर जाओ। तुम ये हुकूक रखती हो, ये तुम्हारे हक हैं। एक ये जहनी नशोनुमा डॉक्टर साहिबा करती रही। फिर उसके बाद डॉक्टर साहिबा ने उसको बताया कि तुम अपने वालदैन के हक में कैसे अब बात कर सकती हो, क्या तुम वो वक्त भूल गई जब तुम्हारे वालदैन का तुम्हारे साथ इतना बुरा सलूक था, जब तुम्हारे वालदैन तुम्हें स्कूल नहीं भेजा करते थे, जब तुम्हारे वालदैन ने तुमसे तुम्हारा टैबलेट छीन लिया था, जब तुम्हारे वालदैन ने ज़हीर की वजह से तुम्हें मारा पीटा था, जब तुम्हारे वालदैन तुम्हें घर से बाहर कहीं नहीं भेजा करते थे, उन्हीं वालदैन के हक में अब तुम बात करने जा रही हो। वो वालदैन तुम्हारे लिए ठीक नहीं है। तुम्हें जिस भी अदालत में बुलाया जाए, तुमसे जहाँ पर भी बात की जाए, तुमने ज़हीर के हक में बयान देना है, ज़हीर ही तुम्हारे लिए बेहतर है और ज़हीर के साथ ही जाना है। आप अंदाज़ा करें कि धोखे की कोई इंतहा है कि एक वालदैन, एक अवाम ये समझ रही है कि जिस बच्ची को वो इतने ट्रॉमा से गुजरी है, इतनी टेंशन से, डिप्रेशन से गुजरी है, उसको बेहतर करने के लिए एक डॉक्टर साहिबा को वहाँ पे लगाया जाता है। लेकिन डॉक्टर साहिबा माजी की ही बातें उसके सामने रिपीट करना शुरू कर देती हैं। ना सिर्फ उसके सामने रिपीट करना शुरू कर देती हैं, बल्कि उन चीज़ों को बेहतर बोलती हैं कि ये चीज़ें तुम्हारे लिए सब बेहतर हैं, तुमने जो काम किया था वो तुम्हारे लिए बेहतर है और अब तुम्हें वहीं पर वापस जाना चाहिए। ये 15 दिन तक बैठ के डॉक्टर साहिबा ने उसकी काउंसलिंग की है। और अब मेरा ज़ुनैरा महम से ये सवाल है
کہ جو ہے کیا کہتے ہیں بقول آپ کے کہ وہ بہت قابل ڈاکٹر ہیں، اور ہمارے بقول کے ہم لوگ کہتے ہیں کہ وہ شاید خود سے نفسیاتی مریض ہیں، جبکہ ایسا نہیں ہے، وہ نفسیاتی مریضہ نہیں ہے، ان کو باقاعدہ طور پہ ہائر کیا گیا ہے کیس کو خراب کرنے کے لیے، بچی کی ذہنی حالت کو مزید خراب کرنے کے لیے، اور اس پر انہوں نے بہت ہی اچھے طریقے سے کام کیا۔ اگر وہ ڈاکٹر کے طور پر ہی شیلٹر ہوم میں کام کر رہی تھیں، دعا زہرا تک ان کی رسائی سمجھ میں آتی ہے، اس کے بعد اس کے والدین کے گھر پہنچ جانا، دیواریں پھلانگ کے اس کے وکیل کے گھر پہنچ جانا، اس کی CCTV فوٹیج بھی موجود ہونا، سارا کچھ موجود ہونا، لیکن کسی کا کوئی ایکشن نہ لینا، یہ ڈاکٹر صاحبہ کی کون سی ذہنی حالت خراب ہے کہ وہ مریض کے ساتھ اتنی زیادہ اٹیچڈ ہیں کہ وہ سوچتی ہیں کہ نہ صرف مریض کو ڈیل کرو بلکہ اس کے اگلے پچھلوں سب کے گھروں میں پہنچ جاؤ۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک خاتون کی ذہنی حالت خراب ہو اور وہ اس قدر شاطر چالیں چلے؟ یہ اس خاتون کی ذہنی حالت خراب نہیں ہے، یہ گینگ کا ایک نیو کیریکٹر ہے، یہ کیریکٹر زنیرہ ماہم سے بھی زیادہ فارورڈ ہے، اور یہ یہی حرکتیں کرنے کی کوششیں کر رہی ہیں، لیکن کیونکہ ہم اور آپ عقل رکھتے ہیں تو ان کی حماقت سے بھرپور حرکتوں کو وقت پر ہم لوگوں نے پکڑ لیا، سمجھ لیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، کیا ہونے جا رہا ہے، ورنہ گینگ نے اپنی طرف سے بھرپور چال چلی تھی۔ اب اس کے ساتھ آج کی کارروائی بھی سن لیں۔ آج جو ہے ظہیر کی جو ضمانت کے خلاف درخواست دے رکھی تھی مہدی کاظمی صاحب نے کہ اس کو واپس سے بند کرنا چاہیے، یہ کیس کو خراب کر رہا ہے، وہ عدالت نے مسترد کر دی ہے۔ یعنی عدالت کے مطابق ظہیر کو کھلے عام گھومنے دینا چاہیے۔ ظہیر ایک شریف اور کیا کہتے ہیں معصوم انسان ہے، اس نے تو ایسا کچھ کیا ہی نہیں ہے کہ اس کو پکڑیں اور واپس سے جیل میں ڈال دیں۔ نہ صرف ظہیر بلکہ اس کے ارد گرد جتنے بھی گندے لوگ ہیں، نور بی بی ہیں، شبیر صاحب ہیں، ان سب کو کسی کو بھی پکڑنے کی ضرورت نہیں ہے، ان میں سے کسی کو بھی بند کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ درخواست مسترد ہو چکی ہے۔ نہ صرف یہ درخواست مسترد ہو چکی ہے بلکہ جو واٹس ایپ میسیجز کے لیے جو درخواست تھی جو ظہیر نے مہدی کاظمی کو کیے تھے، وہ درخواست بھی مسترد ہو چکی ہے۔ اب آپ بتائیں کہ اس طرح سے مسلسل کیس کو خراب کیا جا رہا ہے، بچی کے شیلٹر ہوم میں ہوتے ہوئے، ظہیر کے ضمانت پر پھرتے ہوئے، یہ لوگ اتنے سٹرونگ ہیں، یہ لوگ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں کہ کسی بھی طرح سے انہوں نے ڈاکٹر صاحبہ کو باقاعدہ طور پہ ہائر کر کے اندر پہنچایا کہ وہ تمام باتیں اس بچی کے دماغ میں واپس سے گھسانا شروع ہو گئیں۔ یہ تمام باتیں اس بچی نے خود سے اپنے والدین کو بتائی ہیں کہ مجھے ڈاکٹر صاحبہ نے یہ سب کہا تھا، اور میں نے ان سے کہا کہ میں ایسا کچھ نہیں کروں گی، اور میں اب ظہیر کے پاس واپسی کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی، جس پر ڈاکٹر صاحبہ نے اسے کہا کہ تمہیں ایسا کرنا پڑے گا کیونکہ تم وہ وقت بھول گئی ہو جب تمہارے ساتھ تمہارے والدین کا اتنا برا سلوک تھا۔ یہ کون سی ڈاکٹر صاحبہ ہیں؟ ابھی تو ڈاکٹر عظمیٰ کو وہاں پر لگا دیا گیا ہے، ڈاکٹر عظمیٰ نے 15 دن کے بعد اپنی رپورٹ پیش کرنی ہے، لیکن اب میں اس قدر جو ہے عدم اعتماد کا شکار ہو گئی ہوں کہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ڈاکٹر عظمیٰ اپنی رپورٹ میں کیا کہتی ہیں یا کیا بتائیں گی۔ اور کیا کہتے ہیں ڈاکٹر فاطمہ نے بچی کو یہ بھی یاد کروایا کہ تمہارے والدین جو ہے تمہاری شادی تمہارے کزن سے کرنا چاہ رہے تھے جو تم سے عمر میں بھی بڑا ہے، جس کو تم پسند بھی نہیں کرتی، جو تمہارے ساتھ گھر میں عجیب و غریب حرکتیں کرتا تھا۔ آپ یہ اندازہ کریں کہ یہ اس گینگ کی حرکتیں کتنی سٹرونگ ہیں، اور پھر یہ لوگ کہتے ہیں کہ جو ہے بچی حق پر ہے، بچی سچی ہے۔ ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ ظہیر نے نکاح کیا ہے، بچی کو ظہیر کے ساتھ جانا چاہیے۔ مجھے نہیں لگتا کہ اس کیس کا فیصلہ والدین کے حق میں ہو سکے گا، کیونکہ اگر ہو پاتا تو سب سے پہلے آج ظہیر کی جو ضمانت کی جو درخواست تھی اس کو مسترد نہیں ہونا چاہیے تھا، بلکہ ظہیر کو جیل کے اندر ہونا چاہیے تھا۔ لیکن یہ کیا ہو رہا ہے ہماری عدالتوں میں؟ ایک ڈاکٹر لگائی جاتی ہے نفسیات کو بہتر کرنے کے لیے، لیکن پتہ چلتا ہے کہ وہ ڈاکٹر صاحبہ خود ہی جا کر جو گینگ کا پروپیگنڈا ہے اس کو بچی کے آگے منو ان بیان کر رہی ہیں، اور بچی کا ذہن اسی حساب سے تیار کر رہی ہیں۔ آپ لوگوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور جیسے جیسے مزید پیش رفت ہوگی میں آپ لوگوں کو بتاتی رہوں گی۔ اس وقت مجھے بہت دکھ ہوا ہے، لیکن میں آپ سے یہ نہیں کہوں گی کہ میں ساری رات سو نہیں سکی، یا میں پوری رات روتی رہی، یا میں نے ظہیر کو فون کیا، یا میں نے دعا سے بات کی۔ ہاں، میں زنیرہ ماہم کو یہ مشورہ دوں گی، وہ کل کہہ رہی تھیں اپنی ویڈیو میں کہ ظہیر نے کافی سارے کپڑے جو ہے زنیرہ کے لیے، وہ اس کے لیے دعا زہرا کے لیے لے کے رکھے ہیں، لیکن اس کو تو وہ کپڑے دینے نہیں دے سکتے کیونکہ وہ اس کو اجازت نہیں ہے، وہ بیچارہ دے نہیں سکتا۔ تو زنیرہ کوئی بات نہیں، وہ کپڑے آپ منگوا لیں، وہ کپڑے آپ منگوائیں، وہ کپڑے آپ پہنیں، ان پہ آپ کا زیادہ حق ہے کیونکہ ظہیر آپ کا بیٹا ہے، دعا زہرا کا وہ کچھ نہیں لگتا۔ ملتی ہوں آپ سے اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔